الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفو له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا
मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि अजमईन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वकुम मिनस साजिदीन। वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन। वअन अबी अय्यूबिनिल अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन साम रमज़ान सुम्मा अतबअहु सित्तम मिन शव्वाल फ़कान कसियामिद्दहर औ कमा क़ालन नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाज़िरीन मुहतरम, द रमज़ानुल मुबारक द तेरे दो नबाद द शव्वालुल मुकर्रम दाड़ुम्बने जुमादा उमदागी सरा मुनासबत प बुनियाद द कुरान करीम द सूरे हिजर आखिरी दुआ आयतुना स्तासुड़ांदी उलुस्तेश्वल और द जनाब इमामुल अंबिया मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द फरामीन आलिया तय्यबा मुक़द्दसौना यो हदीस मुबारक चिदाबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु न रिवायत हो और मुस्लिम शरीफ की ज़िक्र शवे दे अगमाता सुड़ांदी द अल्लाह प तौफीक़ुल उस्ता। पदी आयत और पदी हदीस रिवायत के इबादत द दवाम और द इस्तिमरार और द हमेशगिरे तालीम दासी नवा च रमज़ान तेर शो गोया के बस इबादतुना ख़त्म शवल उस बल रमज़ान पूरी बल रोजे पूरी मंगा जिंदगी बगैर द बंदगे न बतीरू का अल्लाह जिंदगी राकड़ा ना बल्कि रमज़ान तीर शो माबूद श्ता पाग जवाल फना और मर्ग नाराजी
आगा हुवल हय्यु ला यमूत दे और आगा माबूद ताला जिंदगी हम दर कड़े दा, मौका हम दर कड़े दा। नुपदी जिंदगी की तमाम उमर मुसलसल दा अल्लाह इबादत बके। वाबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन। स्तादा इबादतुना द माबूद, बंदगी द माबूद दावत और मर्ग पूरी हुई। उस पता न लगी चिदा मर्ग कला राजी, लेकिन मौत पूरी बत दखपल माबूद इबादत के प माबूद खु मौत नाराजी, प आबिद ब मौत राजी। ददी वजीन द आबिद इबादत इन्हिसार, ददी आबिद द मौत पूरी शवेदा। दादी यौ मियाश्ती द दो मियाश्तू द सूरजू खबरी नवी। अंबियाए किरामो चिखबलु बचू त वसीयतुना कवल। नुपागी की यो वसीयत दाओ, ला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। गोरे बचू ची मर्ग द लराजीनु प हालत द बंदगे द अल्लाह राशि। मुसलसल दवाम सरा इस्तिमरार सरा द अल्लाह बंदगी कवे। ची मौत राजीनु प बंदगे द अल्लाह की राशि। उस ददी मौत द वक़्त खु पता न लगी। नो हमेशा हमेशा द अल्लाह प इबादतुनु मसरूफ उसी गए। चितासुला हर कलम मर्ग राशि नु प इबादत की, द अल्लाह प बंदगे की, द अल्लाह द रज़ा प कारुनु की राशि। हदीस के रादी सहाबी रागले दे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम न तपूस कई। ए द अल्लाह हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कम अमल अल्लाह तो खूब दे, अल्लाह तो ग्रान दे, अल्लाह तो ख्वाख दे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइल हाल मुर्तहिल, अल्लाह तडीर ख्वाख दे, हाल मुर्तहिल। ददी हाल मुर्तहिल यौमाना उलमा द हदीस दासी कई ची जिहाद न वापस रागे, स्वरले न कुशो हाल। खुबिया प स्वरले सूर रवान श जिहाद द पारा मुर्तहिल। मियंस की वक्फा न दा कड़ी, दमी नदी कड़ी, सुस्ती न दा कड़ी। ला रागली न दे ची बिया रवान श ऐलान द जिहादी वक्त और रसीद। ला वापस शवे ने ची बिया रवान श। दी तवीली की हाल मुर्तहिल। बाज़ उलमा दी माना दासी कई, कुरानी ला ख़त्म न को वन्नास ची समदस्ती बिया शुरू को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दा हाल मुर्तहिल दे ची ख़त्म पसी बिया शुरू कई। माना शैतान ला मौका न वर कई, शैतान न खुशाली। चिबास उसको रोजा तीर शो, कुरान ख़त्म शो, कुरान बन शना। दोबारा शुरू की द शैतान मलामात की दागजड़ ऊंचाई। चिबई जमो को टूल जिंदगी बद अल्लाह बंदगी भी, मो को टूल उमर द अल्लाह पे इबादतुनु की बतीरो। दी तवीली की हाल मुर्तहिल। ददी वजीना नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई लियो, चाची द रमज़ान रोजियूनी वले
और रमज़ान न बाद भी आप शव्वाल की शपग रोजी उनीवले, रमज़ान न बाद भी आप शव्वाल की शपग रोजी उनीवले, दासी शवल कची दे टूल उमर रोजश, दे टूल उमर रोजश दुमरा अजर दुमरा सवाबुना बल्ला वर्कई दी शपगो रोजो द पारा तसलसल लाजिमी न दे। दा द उड़ू की अख्तर टूल मियाश पदी की शपग रोजी चा बराबर कड़ी पदी नियत ची द नबी अलैहि सलाम सुन्नत थी और द अल्लाह द हबीब वेना दे और रोजे उनी वाला द्रिसलो रजी बोजश बियाई उनी वाला बिया द्रिसलो रजी बोजश ददी मियाश्ती द खत्मी दो पूरे द शपग रोजी पूरा कड़े पदी मियाश की फकाना कसियाम दहरे दासी शवाला कची दे टूल उमर रोजश। उलमा दा हदीस को पदी की हिकमतों न जिक्र कई सनाशना नाशना खबरी कई चिदा द टूल उमर द टूली ज़मानी द रोजू सवाब पदी वली मिलावीगी ज़का यव नीकी यव पल्लस अल्लाह वर कई वादा करे दा और बियादा नीकी ख्वागा नीकी द चिपदी की द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमर हम दे दा पदरजा द सुन्नत की हम दा और अल्लाह द हबीब हुक्म हम दे और दा बजुबान हाल इकरार दे पदर द अल्लाह की ची अल्लाह जजुअन दे मा नुज़ब टूल उमर स्ता इबादत कुम का रमज़ान तीर शो हम बे कुम रोजी बनी सो बैदा खबरी शायद द ज़मानी द फितनू द ज़ियात वाली द वजीना ज़ड़त कुजीदुन की नशी पता न लगी चीदा हालात कम तरफ तरवान दी और द अल्लाह बंदीगानु कम पला मखशवेदा खुखकारी दासी ची डेरा मुदब पके नहीं अल्लाह दे रहमो की अल्लाह दे रहम की रमज़ान तीर शद जुमातुन हालात द इबादतुन अंदाज द इबादतुन शौक़ और जज्बात अगर निहायत द मलामतिया खबर अदा चिज़दागी इजहार कम उरस तो रज़दा खबर अदा सी तरीक़ी सर रवाना दा ची बंदीगान द अल्लाह द बंदगे नज़ड़ तूरी कीगी लगिया दी वाए रसरागे टोल आफत व मुसीबत ब जुमातुन और गुरज़ीद इल्ज़ाम लगे द वली के जुमात की खलक द अल्लाह द इबादत द पारा रालल नुदा मरज बखूर शी मरगुना बहुशी तबाई बामश नुमज़े दी की मुलियानु खपल किरदार अदा कमन मलामत फतवी मिलाओ शुए मज़े भाई मज़े मुज़द पारा कूरुनु की मुंजुनो के तासुल खु बहाना पकार दा अला बला बरगर्दिनी मूला मूला से वीली दी मुफ्ती से वीली दी बस को आसान अशवा का उसको आसान अशवा जुमात तवली न राजी साहिबा मुफ्ती से वीली जुमात तो मज़े मुली से वीली जुमात तो मज़े तलगे एहसासु का दखपल ईमान न तपोसु का लगे एहसासु का वही सबाद क़यामत पोरज़ स्ताद तरफ़ा बजवाब मुफ्ती से नवर के और यो नसीहत दर तकुम दर राज खबर अदा दादा राज खबर अदा खो राज राज न पाते को कीगी बा जमाना दासी द ची मद चाप नुमुनो मद चाप ओहदो मद चाप शोहरतुनो जे टूलु नलुई मुफ्ती स्ताखपल ईमान दे अल्लाह सरखपल ताल्लुक जोड़ के अल्लाह ने दी ईमानुन हिफाजत उगाड़े अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ना प हक़ और प सिरात मुस्तकीम इस्तिकामत उगाड़े आसार दा सीधी ची दज्जाली फितने मुतहर्रिक शवी दी
और چې ترسو مسلمانان د جماعتونو سره وابستو د محبت او د وفا رشته وا د دې د ایمانونو د حفاظت سو امید اوس کې د جماعتونو ورونه ورته بند کړل نو اوس به کم ز ایمان نه ساته خبره ګرانه شو دا وباشتا یا نشتا مرګونه کیږي په دی وبا او کنه کیږي دا ځان له بحث دی او ځان له خبرې دي لیکن منګله د هغه وبا نقصان دومره نه دی څومره چې د جماعت نه خلک زړه تورې شول د دې تاوان دی امت مسلمه دپاره د وایرس له لوی تاوان دا دی چې حرمین بند دي حرمین بند دي بهاني ملاو شوي اغه هم مجبوری و ملامتیا و چې جمعه تبراتلو یره کنزل خلق بو یاجی سے موزله ناراضی اور دا ګور حاجی سے بودا تبلیغی سے بودا فلانے سے د موزله ناراضی نو ملامتیا نه به یریدو اوس کله چې بهانه ملاو شو ملامتیام ختم شو هر سړی جری شو هر سړی ډاډه شو دلیر شو درد الله په پرې خاودو باندې دلایل پیش کړي کما چې مالوسته دې په دې آیت کې یو معنا خدا وا چې وعبد ربک حتا یاتیک الیقین وعبد ربک حتا یاتیک الیقین اذا اللہ بندگی کوا د اللہ عبادت کوا تردی چی تعالی مرگ راشی بعضی علماء دا مانا ہم کڑی دا وعبد ربک حتی یاتیک الیقین کد اللہ پا بندگے کی دا اللہ پا عبادت کی مرگم راشی نو دا مرگم قبول کا کد دا اللہ پا عبادت مرشوی نو دا مرگ دی ہم خیستا مرگ دے دا مرگم دیر دا سعادت مرگ دے آغا خوش قسمت و خوش نصیب اور با سعادت و با مراد چی اللہ پلارا کی دا اللہ دا کلمی دا توحید دا اعلا دا پارا جنگی گی اور بیا شہیدان گرزی گی مرگ والا رازین قرآن وی لا تقولو لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون دا سوک چی دا اللہ پلارا کی دے لاد کلمت اللہ دا پارا دا اللہ پا بندگے کی دا اللہ دا رضا پا کارون کی مڑشا دا تا مرگ موائے مڑ موائے آبس مڑ موائے دا تا دا عام امڑو غندی دا مرگ نسبت مکوئی اللہ فرمائی دا جوندی دی فخر الدین رازی ڈی راجی بخبر کی شہید خو مڑے دے خو قرآن ورت جوندے ولی وی زکا چی مرگ سرا آمالو اجر دا آمالو ثوابونا ختم شی شہید لدا سی مرگ ملاو شا چی دا پا مرگ دا ثوابونو سلسلہ نبندیگی شہید لداسی مرگ ملاو شو چی دا پا مرگ دا پسی دا عمالو دا اجر سلسلہ نبندیگی کما وعدہ چی اللہ خپل نبی سر کڑی دا چی زمان نبی انہا لکا لأجرا غیر ممنون طالب داسی اجر و داسی بدلیوی چی آغا بندیگی نا آغا ادریگی نا آغا ختمیگی نا غیر ممنون
د قصید شهدا و شرافت و فضیلت و عظمت دے. اللہ فرمائی شہیدانم جوندی دی داغی اجر او داغی نیکی او داغی عملنا جوندو پشانتی آغی پنام اعمال کی بلی کلی کیگی. ولی دا مرگ پا بندگے دا اللہ کی راغے وعبد ربک حتی یأتیک الیقین. دا اللہ بندگی کوئے کہ پدی بندگے کی او دا اللہ پدی عبادت کی تعالی مرگ راغے نو دا مرگم خمرگ دے. دا مرگم خمرگ دے چی کچری تو دا اللہ پہ عبادت کی مرشی نو دا خو سبدی نه دا مرخواسم دی او زمن ستاسو عقیده و ایمان دا دے چی مرگ پخپل وقت مقرره دے. اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعتا ولا يستقدمون. نیٹا راشی یو ساعت و سیکنڈ نرستو کی گی او نمخ کی دا خو اجل مطلق دے لیکن سخت سعادت دے سلوی خوش قسمتی دا چی انسان لپا عبادت کی مرگ راش. دا اللہ والو مرگونا داسی دا اللہ والو مرگونا داسی چی دی پا عبادت و پا بندگے دا اللہ کی اللہ تا ملاقات کی اللہ اور دنیا نلاش پا عبادت کی دی لمرگ راش. اور لوی عبادت پہ عبادتونو کی دا قرآن لستل دی دا دیر لوی عبادت دے. حدیث دا مسلم شریف دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دا دنیا نزی نو قرآن لولی اللہ قرآن لولی دغا حال کی چی مرگ راگے دی استقامت علی الایمان استقامت علی الاسلام باندی مرگ راگے. خبر یہ فرشتی چی روح اغسطول رازی اغا وقت بسحالی. اللہ فرمائی ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ان الذين قالوا ربنا الله بے شک آغا خوش قسمتا با نصیب با مراد نیک بخت خلق چی اغیوی زمن رب یو اللہ دے زمن داتا یو اللہ دے زمن مالک و حاکم یو اللہ دے. صرف دخلی وینانا صرف پخلی ویلنا بلکی ثم استقامو بیا پدی مسئلہ و پدی خبرہ خک لکم شول قائم و دائم پاتی شولا رواں دواں پاتی شولا مضبوط شولا حالات بدلی گی خو ربنا اللہ دا مومن ایمان نہ بدلی گی مرضونا بخوری گی خو ربنا اللہ. پوئے گئے کا زان پوئے ہوئے خواہ اس سادگے وقت نہ دے خیاران شے زان پوئے ہوئے اس پسادتوب وقت نہ تیری گی. خلق بسوائی او سکیبا لیکن زماستا عقیدہ و نظریت بدلن ندا ربنا اللہ زما مالک اللہ دے زما مالک اللہ دے زما مالک اللہ دے زما رب اللہ دے زما دا پارا طولی فیصلی زما دا اللہ دا غاڑی ندی. کد خیر وی کد شر وی کد جون وی کد مرگ وی کد گٹی وی کد تاوان وی کد خوشحالے وی کد خفگان وی ربنا اللہ ربنا اللہ. اللہ کے بندو تم کس طرف چل پڑے ہو غیر دانستت اور سارا سادگے دا وجینا دا ناپوئے دا وجینا دا چاپ جال کی ان خط ہے. اگر ایمان چستا پی فخر ہو اگر ایمان چستا لوی دولت و لوی خزانہ ہو
اغه ایمان چې ستا د پاره سبب د نجات او وسیله د بچاو خلاصون او د الله د رضا وا اغه ایمان طاهر څنګه کا الله سره رشتہ کمزوري څنګه شو ربنا الله دا ټکي ير نکي اور ګوره دا هغه ټکي دی چې پدی ابتدا دا او پدی انتها دا ښا ستاسو ته خیال شتا شروع د دین شوی دا خاتمه پدی او اختتام به پدی کیږي الله آدم علیہ الصلوۃ والسلام چې پیدا ک اولاد آدم د آدم د ملانه د سرو میګو په جسامت پیدا کړ واړه واړه د سرو میګو عمره جسامتونو شکلونه د انسانانو ښا بعضی خلک خطا شوي د میګو په شکل کې پیدا کړل شکل د میګو نو دغه ښکلې څیره د انسانیت وا لیکن جسامت د میګو داغي عمره واړه واړه بیا ته الله وعده غستی و سورۃ الاعراف آیت نمبر 172 یاد آ وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ تاسو دا وعدہ ایرا نکے کے رشوہ بیا قرآن کلاو کے قرآن بدر تیادئی قرآن بدر تخی ستاسو رب د اولاد آدم نا وعدہ غستی والستو بربکم آیا زستاسو رب نیم آیا زستاسو پروردگار پالنہار مالک و حاکم نیم قالوا بلا دی ټولوی بشکا اللہ تزمن ربی تی زمن پروردگاری ام تی زمن مالکی تی زمن حاکمی ابتداد دین و الستو بربکم قالوا بلا انتہابم پدیوی کلچ قبر کی خودیشی فرشتہ بتپوس کی مر ربکا تا تاغا وعدہ دا الستو بربکم یادا واکہی رشوا مر ربکا ستا رب سوکو ستا پروردگار سوکو ستا مالکو پالنہار سوکو مر ربکا ستا رب سوک دے رب دی سوک من لیو مالک دی سوک من لیو چاہتا دی مالک و رب و حاکم ویلیو نو ابتداؤم د دینا انتہاؤم پدی باندی نو پدی منس کی ولی روای دا مسئلہ منس کی ولی روای دا خبر او دا مسئلہ الستو بربکم والا مسئلہ ہیرا نکی پدی کلک شا پدی مضبوط شا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا بیشک آغا خلق چاگئی ہوئی رب زمن یو اللہ دے پروردگار زمن یو اللہ دے ثم استقاموا بیاخ مضبوط شول کلک شول پدی باندی اللہ فرمائی چاچی دا مسئلہ اور دا وعدہ یاد ساتلیوا فرشتی برازی د مرگ پا وقت کی تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون اور صحابہ دقا شوق عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی خوب ولید و محاصرہ کے اشاراتو نبی علیہ السلام ورلہ بشارت ورکڑو راضی برو جماعت بد حوض کوثر پغاڑکو قرآنی کلاو کو چی دا اللہ دا قرآن پا لستو مرگ راش ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بوڑا دے سپینگیرے دے بیمار دے اور لخکر روان دے جہاد لا
दागा लखकर अमीर और कमांडर यजीद इब्ने मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु, मुआविया को सहाबी देकर और यजीद द मुआविया ज़्वे दे खुस्ता सुपनीज यजीद उस कंजल दिखा सुख जी चात कंजल की दी यजीद नु मरतवाली मात चावी गोरे जी यजीद इब्ने यजीद इम्मे दी खुली तदियो गोरे यजीद द सहाबी बचे हो तद आगा द खपो पेजार तम नशे रसीदी दा खुदी रवाफिजो बदनाम करे दे दी कातिलानो दा अहले बैतो बदनाम करे दे इल्जाम कत्ल पे लगोले दे जान ला मसला दा पदी बानी मंग तहकीकी मुदल्लल बयान करे हम दे बिया बेम को इंशाअल्लाह। लेकिन दा यो मुगालता दे यो प्रोपेगंडी द वजिना आम ख्वारा शवेदा ची यजीद खु कातिल दे दा डीर बद सड़े दे दा डीर नाकारा सड़े दे। हाँ दुमरा दा ची सहाबी न दे, दुमरा दा ची द हुसैन द खपूद पेजार बराबर न दे। ए आगा पेजार सर ची कम दुड़ा लगी दली दागी बराबर हो न दसी पल्लकुनो करोड़ुनो अरबुनो बेशमेरा यजीदान दी द हुसैन द पेजार न कुर्बानश व मुकाबला द हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की दही से हैसियत नश्ता। लेकिन खपला जाती एतबार सरा बगैर द मुकाबली और द तकाबुल ना चिकम निस्बतुन दबल कीगी आगा पर दलाइल कमजोरी दी आगा टोल द तारीख दरोग रिवायतुन दी गलती खबरी जदी लखकर अमीर चिकम लखकर मुबारक नबी अलैहिस्सलाम फरमाइलू जमा द उम्मत आगा डला द मुजाहिदीन चुड़ुम बने जिहाद बकई बहरी समंदरी दोबो पलारा नुदैला बखाना द मगफूर लहुम बुखारी दो ज़्यादा हदीस रावड़े इमाम बुखारी रहमुल्लाह दो ज़्यादा हदीस रावड़े दा जिहाद द अमीर मुआविया पर दौर की और ददी जिहाद दा बहरी जिहाद चिकीगी ददी अमीर और कमांडर और सिपा सालार यजीद दे और पदी के अबादिले सलासा लुइल सहाबा मौजूद दी। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास पदी लखकर के दे, अब्दुल्ला इब्ने मसऊद पदी लखकर के दे, अब्दुल्ला इब्ने उमर पदी लखकर के दे, अबू अयूब अंसारी मेज़बान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पदी लखकर के दे। यजीद भाई इमामती कोला और सहाबो बो पसी मुंजुना कवल अबू अयूब को बीमार दे स्पिनगिरे दे बुढ़ा दे यजीद रओ गुफ्तवारा दी जिहाद पवारा की फजीलतुना रसूलुल्लाह नमी औरेदली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमिदा वाड़ी च जदर सरलाड़ शम को बीमारिम पता न लगी च मारे की तरसम का न रसम कपलारा की मड़शुमा नुलारा की मिच सोरा प मख बोतले शे बो में जे आओ द दुश्मन प वतन की में खख के दक्का सिवशो पलारा के अबू अयूब अंसारी वफात उस खलक भी कोर किए ना मर्ग दे बार मर्ग दे गई हुई ना दादा कोर मर्ग खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह तआला अन्हु ची प बिस्तर मड़कीगी विदासी सर उचत का और गोते दासी कड़ा यो फला नअमत अयुनुल जुबाना द बेगैरत उस्तरगी दी यखीनश द बुजदिला खल्क उस्तरगी दी यखीनशी च खालिद प बिस्तर मड़ दे ना जद बिस्तरे सड़े ने मां प यो जंग की नहा नहा तुरी माती कड़ी दी अल्लाह त फैसला दा सिवा दा अल्लाह मर्जी दा सिवा ची जमा मर्गी प मैदान के न दे लिखले वरना जमा प बदन यो अंदाम हम दा से नश्ता जमा दा बदन यो अंदाम हम दा से नश्ता ची पागी द जख्म नखा नहीं खुदा दे उस प बिस्तर मर्ग राता अल्लाह लिखले दे गोरे तासो बुजदिली मकावे दी जुमात की मर्ग खन दे ता खन दे चिता तब की मर्ख कारियम खदे कर चितवे जम मुंजला बस मर्ग दे नो दा मरखुम खदे कर वलिदीन यरीगे और त्रखीगे बहरहाल
ابو ایوب چې وفات شو یزید روچت کا او بوی ته د هغې د قلا د دیوال لاندې ورله قبر وکنسته او خښې کا اگر نصارو برنا قلان آواز کو تاسو با خوا کیږئ موږ به دا مړی روباسو د ده بې عزتي به کوو یزید غیرتی و د معاویه زوی دی که وی ښه دا پیژنې دا څوک دی دا عام مړی نه دی دا زما د رسول صحابي دی او میزبان دی د نبی علیہ السلام په مدینه منوره کې د میزبانی کړې ده او د الله د حبیب خدمت زما دی د الله په ذات قسمی که تاسو د قبر ته په بد نظر وکتل په جزیرة العرب کې برانه یوم ژوندی پاتې نشي چې د رسول په صحابي ننګ کوي غیرت کوي د رسول د نوسی وینه تویولی شي د ابو ایوب دوره قدر کوي او دوره غیرت کوي تانه تپوس کوم یزید لداسی زړه د کم ځای نه راغی چې هغه قاتل د حسین رضی الله تعالی عنه ګرځېده د وړو ماس دا زړونه نه وو دې ته ګټې هم نشو ویلې کمو خلکو چې په اهل بیتو ګزارونه کړي دي هغه معصومان شهیدان کړي دي دا زړونه نه دي دا انسانان نه دي قاتلان د شهدای کربلا دا انسانان نه دي دا انسانان نه دي دیت د انسانیت نسبت نه کیږي یزید وی دا د رسول الله صحابي دی او که په خړ نظر دی قبر ته مقتل پریب مو یو نه کم یو به ژوندې پرې نه ده تاسو ما نه پیژنئ پاغي دومره روب راغی چې څه یې ونه کړی شول خبره دې ځای وه چې ابو ایوب د مرګ په انتظار خو وی چې مرګ را په لاره د الله کې راشي واعبد ربک حتی یاتیک الیقین د الله بندگی کوا عبادت کوا تر دې چې در له مرګ راشي د الله عبادت کوا که په دې عبادت کې در له مرګ راشي کوا که په دې عبادت کې مرګم دا د سعادت د هر چاته نه نصیب کیږي بل احیا دا مړه نه دي ژوندي دي په لاره د الله کې لکه د ژوندو د دې نامې اعمال کې اعمال نیکۍ ثوابونه اجرونه لیکلي کیږي او تر قیامته به جاري ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون بیشک آغا خلق چاغیوی زمن رب یو اللہ دے زمن مالک یو اللہ دے زمن پروردگار یو اللہ دے قرآن اہلی کتاب توی لا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ او کتاب والو دا عہدو کے او پدی اتفاقو کے چی خپل میانس کی بیو بل تر رب نوایو خپل احبارو تا خپلو مولیانو تا خپلو پیرانو تا بر رب نوایو فیصلی دا اللہ مقابلہ کی دا چا فیصلی او دا چا خوخی بنمنو دا اللہ فیصلہ و دا اللہ قانون با حرف آخر منو لا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ یو طرف تا دا ټول جهان دا ټول خلق دا لوی لوی نمونا بل طرف تا زما دا اللہ قرآن دے دا صاحب قرآن فرمان دے زو دی چا بنمنم کمنم دا اللہ بمنم دا اللہ دا قرآن بمنم دا نبی آخر الزمان بمنم صلی اللہ علیہ وسلم
अल्लाह द अल्लाह द नबी खिलाफ, अल्लाह द अल्लाह द पैगम्बर खिलाफ द चाबम नमा नमा मंक तकलीद द इमामानो कऊ, मंक द मुज्तहिदीनो तकलीद कऊ नु पदी वजह कऊ छि दी इमामानो दी उलमाओ दी मुज्तहिदीनो मंक तद अल्लाह द अल्लाह द रसूल रा खुद लेदा कदीरा तद अल्लाह द अल्लाह द रसूल रा नवे खुद लेनो मंग बच्चरी हम द दी ताबेदारी नवे कड़े कदी खिलाफ कड़े ऐसी खबर रोरता मावा बिया राजी इजाज़त बवाड़े तस्वीर चले बी इजाज़त अब तस्वीर ना ले। अल्लाह द अल्लाह द पैगम्बर खिलाफ द इच्छा बना मन ला यत्तखिद बादुना बादन अरबाबन मिन दूनिल्लाह। अल्लाह न सिवा बल सुख हाकिम ब न मनु न बनीसु बल चाल बद हाकिमियत सिफत न और को जमंग हाकिम और अहकमुल हाकिमीन सिर्फ और सिर्फ ये अल्लाह। अल्लाह न गैर कद अल्लाह द कानून खिलाफ द रसूलुल्लाह द फैसलो खिलाफ दा टूल दुनिया रवाना शिगुरे द खपल ईमान हिफाजत हो गए, बस द खपल ईमान हिफाजत हो गए। हाँ फिक्र द जहान दा रुस्तु दे अवल हिफाजत द जान और द खपल ईमान मखके दे। जहान ची कंपलजी मंग ददी मुकल्लफ नहीं हो ची खल्को पसी वजू मंग पदी मुकल्लफ हो ची अल्लाह द अल्लाह द रसूल फैसलो पसी वजू। इबादतुना द प्रेखादो नदी खबर अस कम जेवा अगर रिवायत द मुस्लिम शरीफ याद का मन सामा रमज़ाना सुम्मा अतबाहु सित्तम मिन शव्वाल फकाना कसियामिद दहर। चाची द रमज़ान रूजी उनी वली सामा रमज़ाना द रमज़ान रूजी ची चाउनी वली और रमज़ान पसीब या पशवाल की शपग रोजी उनी वली दुमरा जरो दुमरा सवाब बई लकटूल ज़माना और टूल उमर दे रोजश वलीदी की तालीम दे सबक दे माबूद जुअन दे नुचित जुअन दे नुद माबूद इबादत बके इबादतु न सिर्फ रमज़ान और रोजू पूरे ख़ास न और अल्लाह बंदीगान और रोजू न बाद बम कुरान प्रानी जय रोजू न बाद बम जुमातु न आबाद वै रोजू न बाद बम रोजी नीसे रमज़ान न बाद बम अल्लाह द रज़ा कुलू द पारा द अल्लाह द कुर्ब द हासिलुलू द पारा बरोजा के गए रमज़ान न बादुम नवाफिलू दुआगानो अस्कारो एहतिमाम बकवे गुरे द मर्गिस भरोसा नश्ता द मर्गिस मालूमात नश्ता चिकला राजी पकम जय राजी पकम हाल राजी कोशिश कवे च हमेशा हमेशा पर इबादत की मसरूफ़ से गए ची मर्द अल्लाह पर इबादत व पाबंद गए कि रश अल्लाह दी कीदा से अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम।